बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम, दीन इस्लाम का इल्म होना हर मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आपके लिए सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक मरहलावार वीडियोज़ का सिलसिला शुरू कर रहे हैं, जिसमें आप सीरत पाक से मुतालिक बहुत अहम मालूमात हासिल करेंगे। अल्लाह पाक हम सब का कहना सुनना कबूल फरमाए और हमारे लिए बख्शिश का ज़रिया बनाए। इस वीडियो में हमारा मौजू है सुनी गई दुआ, जो कि कुल 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इसका पहला हिस्सा आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। सुनी गई दुआ। जब वो दुआ सुन ली गई तो फिर ये वाक़या हुआ। दो थके दुबले प्यासे ऊँटों पे 40 दिन की मुसाफरत के बाद वो फ़लस्तीन से इस बेआब गया वादी में पहुंचे। वो वादी कतई रंग के धूप जले गर्म खुश्क पहाड़ों के बीच थी। वादी में पानी की एक बूंद ना थी, ना कोई सायादार दरख्त, नुकीले पत्थरों और लाल लाल मिट्टी में उगी खाल खाल कांटों भरी झाड़ियाँ थी, जो इधर निकल आए मुसाफिर की हवा से फड़फड़ाते खुले कपड़ों को उलझा लेती थी, पकड़ लेती थी। इस वादी में इन्हें अपनी औलाद के एक हिस्से को बसाने के बाद खुदा का मोहतरम घर बनाने के लिए कहा जाना था। वो वादी वादी बक्का थी। वादी बक्का इस वक्त तक ना कोई गांव था, ना कस्बा था, ना शहर। दूर दूर तक इंसानी आबादी का कोई निशान ना था। वो तंग सी वादी सब तरफ से खुश्क बंजर धूप में खड़े जले पहाड़ों से घिरी हुई थी। इन पहाड़ों में 3 दर्रे थे। यहाँ आने जाने के यही रास्ते थे। एक शुमाल के सिमत शाम को जाता था, दूसरा जनूब में दूर यमन किनारे तक पहुंचता था, तीसरी राह करीब के समंदर बहर अहमर के सहराई किनारे से होती हुई ऊपर फलस्तीन को लौट जाती थी। इसी रास्ते से 2 ऊँटों पर सवार होकर वो मियाँ बीवी अपने एक शेर ख्वार बच्चे को लिए हुए इधर लाए गए थे। आने वाला मर्द 86 साल की उम्र में भी मजबूत आसाब का मालिक नजर आता था। खुश गर्म सहरा की लंबी मुसाफत से इसके जिल्द पर सुर्खी माइल झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। कद दराज था, हड्डियों के जोड़ भारी थे, सर के बाल कपड़े में बंधे थे। सफर की थकान के बावजूद खैर बांटते चेहरे पर चिरागों की तरह बोलती बड़ी बड़ी आंखें बड़ी जानदार थीं। जिधर एक नज़र देख लेती लगता उधर बूटा उग आया। ये खुदा के इंतहाई बरगुज़ीदा नबी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। इनके हमरा उनकी 40 साला जोजा सैयदा हाजरा थी और एक शीर खौर बच्चा। वो बच्चा सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम था। इस्माइल के मायनी है सुना गया, जिसे अल्लाह ने सुन लिया। पता नहीं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कब ये दुआ की थी कि मेरे अल्लाह मेरी औलाद में से अपना लाडला रसूल लाना। खुदा ने वो दुआ सुन ली। अंबिया अलैहिस्सलाम तो खुदा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे हज़रत इसहाक की औलाद से ज़्यादा पैदा किए, मगर जिस नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी बनी नू इंसानियत के लिए मेयार और पैमाना बनाकर भेजना था, जिनके कल पे अपनी कही हुई सारी बातों सारे सहीफ़ों को मुकम्मल करके कुरान की सूरत में नाजिल करना था, जिन्हें बनाई गई तमाम तर तख्लीकात का आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाना था, इन्हें हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से होने का शर्फ बख्शा जाना था। अब खुदा जाने खुदा ने पहला फैसला कौन सा किया, अपने घर को इस बेआब हो गया वादी में बनवाने का इरादा या इसी वादी में पैदा किए जाने वाले अपने लाडले रसूल आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिनकी निस्बत को खुदा अपने घर की पहचान बनाना चाहते थे। शायद दोनों इरादे एक साथ हुए हों। अपने घर का जब खुदा ने सोचा हो तो अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई शहर तय कर लिया हो, या सबसे पहले जब अपने लाडले आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह तख्लीक की हो तो ही तहिया कर लिया हो कि यहीं अपने हबीब के आबाई शहर में उसके घर के पड़ोस में अपना घर बनवाना है और उसे इसी के हाथों से सजवाना है, सारे जहां को दिखलवाना है। कुछ न कुछ कभी न कभी तय हुआ होगा, वरना ये कैसे होता जो हो गया। 40 दिनों की धूप, गर्द गुबार और पथरीली सहराई राह पे संगला करम और खुश्क पहाड़ों बीच एक बेराने में सहराई काफिलों के 3 रास्तों के दरमियान सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी लाडली बीवी सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम को इतनी दूर से लाकर बज़ाहिर बेआसला छोड़ गए। अपने शीख और बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ खुद अकेले वापस पलट गई। 40 दिनों की धूप, गर्द गुबार और पथरीली सहराई राह पे संगलाह करम और खुश्क पहाड़ों बीच एक बेराने में सहराई काफिलों के 3 रास्तों के दरमियान सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी लाडली बीवी सैयदा हाजरा को इतनी दूर से लाकर बज़ाहिर बेआसा छोड़ गए। अपने शीख और बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ खुद अकेले वापस पलट गए, 40 दिन का वही गुजरा हुआ सफ़र दोबारा गुजारने, जिधर इनकी पहली बीवी सैयदा सारा अलैहिस्सलाम इनके मुंतज़िर थी। कहते हैं वो सैयदा सारा अलैहिस्सलाम के कहने से उधर आए थे।
سیدہ سارہ چونکہ خود اس وقت تک بے اولاد تھیں، ان سے اپنے شوہر کی دوسری بیوی کا بیٹا نہ سہا گیا۔ دونوں ماں بیٹے کے دیس نکالے کا مطالبہ کر دیا۔ ماننے والے اس کہاوت کو مان بھی لیتے ہیں، مگر حیرت ہے انہیں یہ خیال نہیں آتا کہ یہ سوچیں کہ سیدہ سارہ علیہ السلام کا مطالبہ ماننے کے لیے خدا کے دوست اور انتہائی برگزیدہ نبی سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو فلسطین سے لے کر 1.25 مہینے تک چلتے چلتے کہاں جا کر رکتے ہیں، کہاں بیوی اور بچے کو چھوڑتے ہیں، وہ کون سی جگہ تھی، وہ جگہ کس نے طے کی تھی؟ سیدہ سارہ علیہ السلام نے، سیدہ ہاجرہ علیہ السلام نے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے، یا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے خدا نے؟ خدا کے حکم کے بنا نہ وہ چلتے تھے نہ رکتے تھے۔ دیکھنا یہ ہے وہ جگہ کون سی ہے، وہاں کیا تھا اس وقت اور کیا ہونے والا تھا۔ بی بی ہاجرہ علیہ السلام کو بھی وہ بے آب و گیا ویرانہ ہی لگا تھا۔ دور دور تک نہ پانی کا نشان، نہ کوئی پودا، نہ کوئی پیڑ، نہ کوئی انسان، نہ کوئی انسانوں کی بستی۔ ایسی جگہوں پہ کون رکتا ہے، کون بستا ہے؟ مگر وہ بس بھی ٹھہر گئی اور ہمیشہ کے لیے قائم کر دی گئی۔ وہ بھی ایسے کہ ان کا چلنا پھرنا، دوڑنا، رکنا ہمیشہ کے لیے امر کر دیا گیا، بار بار دہرانے کے لیے کہ کوئی بھول نہ جائے، کوئی بھول میں نہ رہے، کہ کبھی کبھی بظاہر نظر آتے، محسوس ہوتے اور موجود تمام تر خطرات کے باوجود بغیر کسی آسودگی، کسی بھی سہارے کے انسان نہ صرف زندہ رکھا جاتا ہے بلکہ وہ آنے والی انسانی نسلوں کا معیار بن جاتا ہے۔ ورنہ صحرا، پہاڑ اور گرم سورج کے نیچے بنا بوند پانی اور ایک ہرے پتے کے سائے کے بغیر جہاں کیکٹس جیسے پیاس جینے والے پودے تک مر جاتے ہیں، وہاں پورے کا پورا ایک کنبہ ہی نہیں بسا۔ وہ جگہ، وہ مقام، وہ نسل انسانی کی تمام تر قافلوں کی منزل بنا دیا گیا۔ جمت نما بن کر آنے والے عظیم ترین رہنما کی اسی قبیلے سے آمد ہوتی ہے، اور ساری دنیا کو مسافرت پر نکلے انہی لوگوں کے ہاتھوں بنے مقدس گھر کی طرف یہیں بلایا جاتا ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں 40 دن کی مسافت کے بعد عین اسی جگہ روکا گیا تھا جہاں خدا نے اپنے گھر کا صحن سوچا تھا۔ وہاں رکتے ہوئے سیدہ ہاجرہ علیہ السلام نے اپنے عالی مقام خاوند سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے صرف ایک سوال پوچھا تھا، نہ کوئی گلہ کیا، نہ کوئی شکوہ، بس ایک معصوم سوال، یہیں لا کے یہاں چھوڑنا کیا اللہ کے حکم سے ہے؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے غبار آلود تھکے بوڑھے چہرے پہ چمکتی ہوئی خشک کن آنکھوں سے مسکرا کر اسبات میں سر ہلایا اور کہا، ہاں، اللہ کی یہی منشا ہے۔ سیدہ ہاجرہ علیہ السلام نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ ان کا چہرہ دمک گیا، 1.25 مہینے کی دھول اور دھوپ جیسے یک لخت ان کے چہرے سے سرک گئی۔ گود میں کلبلاتے 6 اور بچے کی پیاس بیچ جیسے اکا اکی میں اگی پکی ہوئی کھجوروں کا پیڑ اگ آیا۔ سیدہ ہاجرہ علیہ السلام دل جمی سے مسکرائیں اور پورے اعتماد سے بولی، تب ہمیں کوئی دکھ نہیں۔ خدا کی منشا کبھی رحمت سے خالی نہیں ہوتی، وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنی لاڈلی بیوی کے کہے ہوئے لفظوں کو سن کر مسکرائے۔ ان سے زیادہ کون خدا کی رحمت کا بیٹی تھا؟ وہ سمجھ گئے تھے کہ سیدنا ہاجرہ علیہ السلام خدا کے حکم کی تعمیل میں ملنے والی رحمت کا بخوبی ادراک کرتی ہیں۔ وہ خود کیا اپنے منہ سے انہیں تسلیاں دیتے، فرشتے آ کر سیدہ ہاجرہ علیہ السلام کو خوشخبریاں دیتے۔ ایک رات صحرا بیابان میں بیوی بچے کے ساتھ رہے ہوئے صبح خاموشی سے اپنی بیوی اور بچے کو دیکھا، ان کے ماتھے چومے اور پلٹ گئے۔